बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ एम्बेसडर्स, कौंसल जनरल्स, पार्लियामेंटेरियंस, मेरी बहन हम नेटवर्क की सदर मोहतरमा सुल्ताना सिद्दीकी, जब आप तकरीर कर रही थीं तो मैं अपनी बीवी से ये कह रहा था कि ये एक स्पेशल औरत है। फैंटास्टिक, जितना आपने काम किया है हम आपको सबसे ज़्यादा रिकग्नाइज़ करते हैं कि वो ज़्यादा रहनुमाई करने वाला और ख़ूबसूरत होता है जो दूसरों के लिए रास्ते खोले, ताकि मेरे पीछे और हज़ारों औरतें और तरक्की करती रहें। मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी और वुमेन लीडर्स अवार्ड के मुअज़्ज़ज़ अवार्ड याफ्तगान जिनको अवार्ड मिलेगा, आप सबको अस्सलाम अलैकुम। मेरे लिए इंतहाई बाहिस मुसर्रत कैफियत है कि मैं हर साल आपके बीच में आता हूँ और इस साल भी मैं ये कुछ आपसे दिल की बात भी करना चाहता हूँ। मैं समझता हूँ तारीख़ी एतबार से बायोलॉजिकली औरत मेरी ज़िंदगी में भी और आप सबकी ज़िंदगियों में मोहब्बत लाती है। इसको कभी इग्नोर नहीं किया जा सकता। वो बच्चे को मोहब्बत से सिखाना शुरू करती है और हर मामले के अंदर, घर में, ख़ानदान में, मुल्क में, कौम में, मोहब्बत उसकी बुनियाद है, उसका एंकर है। उसी से घर बनता है। हालांकि घर बनने के हवाले से आजकल मैं समझता हूँ ज़िम्मेदारी मर्द की भी उतनी ही है, मगर ये कि कहीं ना कहीं DNA के एतबार से वी आर डिफरेंट इन सम एरियाज़। और जब जुल्म होता है तो सबसे ज़्यादा औरत पर भी होता है। ये जो जंगें आप देखते हैं, इसके अंदर यूरोप के अंदर और दुनिया के अंदर जेनोसाइड्स होते रहें, कोई नई बात नहीं है। इस साल गज़ा का जुल्म हम देख रहे हैं, इसको मत भूलिएगा। एंड दैट इज़ अ चैलेंज टू ह्यूमन सोसाइटी। ये चैलेंज उन पढ़े लिखी कौमों के लिए है जिनसे हम तसव्वुर करते थे, हम महसूस करते थे कि यहाँ से ह्यूमैनिटेरियनिज़्म निकलेगा। और उसकी तारीख़ जो इंसान के साथ जुल्म है बड़ी पुरानी है, जेनोसाइड की। चाहे रेड इंडियंस हो, चाहे इनकाज हो, चाहे एज़टेक्स हो, चाहे अफ्रीका के अंदर किंग लियोपोल्ड II हो जो बेल्जियम का था बिटवीन 1884 टू 1906। 1 करोड़ लोगों को मारा, 1 करोड़ लोगों को मारा। कैन यू इमेजिन, कैन दैट हैपन, है ना? दैट वाज नॉट कॉल्ड जेनोसाइड। दुनिया के अंदर एक तंजीम चली जो औरत ने लीड की। आई वॉन्ट टू रिमाइंड यू ऑफ दैट। ये बर्था सिटनर शायद उसका नाम था। उसने नो वॉर की स्ट्रगल शुरू की एंड शी कंबाइंड हर फोर्सेस विद टॉल्स्टॉय। लियो टॉल्स्टॉय का आपने नाम सुना होगा। और लियो टॉल्स्टॉय इम्प्रेस हुआ इस बात से कि हर जंग एक जुल्म है, कि जब वो क्रीमिया के अंदर रशियन फोर्सेस के अंदर भर्ती होकर गया, उसने देखा कि एक दिन तो लोगों को मारा जाता है, दूसरे दिन हम सफ़ेद झंडा लेकर निकलते हैं, लोगों को दफनाते हैं, फिर हम गोलियाँ चलाते हैं। तो एक मूवमेंट शुरू हुआ, नो वॉर मूवमेंट, एंड दैट वाज लेड बाय बर्था सिटनर है। अच्छा, और उसने कहा कि ये रेड क्रॉस को भी चैलेंज किया। रेड क्रॉस वाले को हेनरी ड्यूनांट था, उसको वो अवार्ड मिल रहा था, नोबेल प्राइज़। तो इन्होंने चैलेंज किया कि जब तुम रेड क्रॉस इस्टेब्लिश करते हो, जब तुम जेनीवा कन्वेंशंस इस्टेब्लिश करते हो, यू आर ट्राइंग टू ह्यूमनाइज वॉर। ये वॉर बड़ी जालिम है और इसमें सबसे ज़्यादा अल्टीमेटली इफेक्ट औरत पर आता है। और मुझे ये ताज्जुब होता है कि यूरोप ने अपनी वॉर्स की वजह से ये सोचा कि अंदर से मज़हब निकाल दो। खैर, निकाल दिया उन्होंने, तो सेकुलर यूरोप बना और वहाँ से ये इमेजरी शुरू हुई कि जी सेकुलर यूरोप, मज़हब को निकाल दो, एक्सप्लॉयटेशन को निकाल दो। मगर उसके साथ साथ हम ये महसूस करते थे कि ह्यूमैनिटेरियनिज़म आएगा। कोई ह्यूमैनिटेरियनिज़म नहीं आया। जितनी सेकुलर डेमोक्रेसीज़ हैं आजकल, उनके फैसले सारे वेस्टेड इंटरेस्ट पर हैं। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि मैं ये समझता था कि वो उस इमिग्रेंट सीरियन बच्चे की जो तस्वीर आई थी 2-3 साल पहले जो मेडिटेरेनियन में डूबा था, तो मैं समझता था कि इमेजरी दुनिया का दिल नरम करेगी। मेरी गलत फहमी थी, क्योंकि गज़ा की इमेजरी के बावजूद कोई फ़र्क नहीं पड़ा है दुनिया पर। नो डिफरेंस हैज़ बीन मेड। औरतें मर रही हैं, सबसे ज़्यादा औरतें और बच्चे मर रहे हैं, नो डिफरेंस, किसी की कान पर जूं तक नहीं रेंगती। तो लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि जब मैं अप्रोच करता हूँ औरत की बात के ऊपर, तो मैं इस वजह से अप्रोच करता हूँ कि सबसे ज़्यादा नरम दिली इंसान का दिल नरम होता है। इस हफ्ते के इकोनॉमिस्ट को अगर आप देखें तो इसमें एक मजमून है जो बात करता है क्यूटनेस। अच्छा, क्यूटनेस को वो इमेजरी के तौर पर जो मार्केटियर्स हैं वो महसूस कर सकते हैं कि इमेजरी के तौर पर बच्चे की शक्ल, बड़ी आँखें। और उसने ये भी कहा कि मिकी माउस हैज़ ट्रांसफॉर्म्ड ओवर द ईयर्स इनटू हैविंग अ बिगर फेस, बिगर आइज़ एंड स्मॉलर अपेंडेजेस। सिर्फ इस वजह से कि बच्चा क्यूटनेस, मुस्कुराहट
یہ دیتا ہے. جس کو دیکھ لیں یہاں بچہ اگر ابھی آ جائے تو سب کی چہروں پر مسکراہٹ آ جائے گی. بٹ دوز امیجز ہیو آلسو فیلڈ ان ٹرانسفارمنگ واٹ از ہیپننگ ان دا ورلڈ. اچھا جی, میں عورت کی امپاورمنٹ پر آتا ہوں. اس ساری گفتگو کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ امپاورمنٹ کے لیے ضرور ساری لیڈرشپ, اور آج ہم ریکگنائز کریں گے ان کو, مگر میری آپ سے اپیل ہے کہ عورت کی امپاورمنٹ بغیر اس کی صحت اور بغیر اس کی تعلیم کے نہیں ہو سکتی. اینڈ دس از ویئر مائی چیلنج ٹو یو مائی ایلیٹ فرینڈز از, یہ پاکستان از بینگ ایکسپلائٹڈ بائی اس دا ایلیٹ. اس کا مطلب یہ کہ آپ میں بہت نیک لوگ ہوں گے یقیناً, بٹ جب میں ایلیٹ کی بات کرتا ہوں تو تعلیم یافتہ لوگوں کو, بزنسز کو, جو اپر مڈل کلاس ہے اس کو, فوج کو, سب کو ایلیٹ سمجھتا ہوں. تو پاکستان ہیز بین ایکسپلائٹڈ ایٹ دا کاسٹ آف وومن اینڈ چلڈرن. اور آپ کو دہلا دینے والی باتیں سنانا چاہتا ہوں. میرا فرض ہے, آپ نے مجھے یہاں پہنچایا ہے تو کم سے کم جاتے جاتے وہ سمری ضرور لے لیں کہ جس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ بڑے بڑے خدشات جو ہیں, ایک بڑا سیلاب جو ہے وہ مجھے دیکھ رہا ہے اور وہ سیلاب بہنے والا ہے. لہٰذا مجھے فیئر ہے اپنے ملک کے حوالے سے. وہ سیلاب کیا ہے؟ ذرا سا چیلنج کرتا ہوں میں آپ کو. وہ سیلاب ہے 2,62,00,000 بچے اسکولوں کے باہر ہیں. The next step when I want to challenge you the elite is this, کہ یہ جو غربت کے اندر, جو میل نیوٹریشن کے اندر, نیو نیٹل کیئر کے اعتبار سے جو جرائم ہو رہے ہیں, جو میٹرنل مورٹیلٹی ہے, جو عورت کی صحت کی خرابی ہے, جو سٹنٹنگ ہے, یہ سب نچلے طبقے کی بیماریاں ہیں. لہٰذا we don't care, لہٰذا we don't make policies. And when did you make policies? Well, when you were hit also. Let me draw the comparison. کب ہوا یہ؟ جب ہوا جب کووڈ آیا. کووڈ نے کیا کیا؟ کووڈ نے ہم سب کو برابر کر دیا. کووڈ نے امیر کو بھی مارا, غریب کو بھی مارا. That's the basic difference between the reaction to COVID and what happens elsewhere. تو لہٰذا سب نے مل کر کام کیا, اور یہی میں مثال دینا چاہتا ہوں پاکستان کی ترقی کی. کووڈ میں آپ نے کیا کیا؟ کووڈ میں you are the third most successful country in the world in trying to prevent COVID deaths and COVID health. کیسے ہوا؟ اس کی 3-4 وجوہات ہیں, and that is the prescription for your country tomorrow. کیا وجوہات ہیں؟ ایک وجہ یہ ہے کہ ایلیٹ اور غریب سب ہٹ equally to the policies were made. اگر یہ غریبوں کے اندر بیماری ہوتی تو آپ کہتے کہ یار یہ اوور پاپولیشن ہے, they don't keep clean, یہ crowded situations میں رہتے ہیں, بچے پیدا کیے چلے جاتے ہیں. اچھا, جب یہ ایلیٹ اور غریب کی بیماری سب کی ہوئی تو that was the first thing which happened. دوسری چیز کیا ہوئی؟ یو لرن فرام سائنس اینڈ ایکسپیرینس. کیا تھا آپ کا ایکسپیرینس؟ کہ پولیو کے اندر جو آپ کو وائرس ملتا تھا سیویج میں, تو آپ وہیں ہٹ کرتے تھے, اسی جگہ کو. آپ نے غریب کی فکر کی اور اللہ نے برکت ڈالی ہوگی یقیناً. تیسری چیز یہ ہے کہ ایوری بڈی گاٹ ٹوگیدر, سول ملٹری انڈرسٹینڈنگ, ایوری بڈی ورک ٹوگیدر. That's the prescription for Pakistan for today and tomorrow. جو عورت نے ٹرسٹ وردینس دنیا کو دکھائی ہے, اس کی سمبولک کیفیت گرامین بینک نے دکھائی, اخوت نے دکھائی, جو یہاں پر آج موجود ہیں ان کو بھی ایوارڈ مل رہا ہے. They have been most trustworthy even in loan giving and loan returns. And that's the empowerment. But empowerment کے اندر ایک اور کسر ہے. empowerment کے اندر ایک کسر یہ ہے کہ ہراسمنٹ نہ ہو. میری بہن, میری بیٹی, میری ماں اگر سڑک پر آئے تو اس کے ساتھ ہراسمنٹ نہ ہو. Whether it is political harassment, and hats off to the political leaders of the women who have come out. یار تعریف کریں, تالیاں بجائیں یار. یہ ملک میرا جاگ گیا ہے اس عورت کی وجہ سے. میں مذہب سے موٹیویشن لیتا ہوں. تو when the prophet came, the downtrodden کے اندر عورت بہت بڑا ایشو تھا. عورت بہت بڑا ایشو تھا. woman child was being buried at that time. بہت بڑا ایشو تھا. تو when he came, تو ان کی حدیثوں میں سے ایک حدیث یہ ہے کہ وہ آدمی جنتی بنا جس نے 2 بیٹیوں کی پرورش کر لی. اس معاشرے کے لیے بے انتہا ضروری میسج تھا. وہ آدمی جنتی بنا جس نے 2 بیٹیوں کی پرورش کر لی. اور پھر حضرت عمر سے کسی نے پوچھا کہ ہیراسمنٹ فری معاشرہ کیسا ہوگا, جو بھی زبان تھی, جس زبان میں جن الفاظ میں پوچھا گیا ہوگا, انہوں نے کہا ہیراسمنٹ فری معاشرہ ایسا ہوگا کہ جس کے اندر ایک عورت زیور سے لیس یمن وچ از ساؤتھ سے عدن تک چلی جائے اور اس کو یہ خوف نہ ہو کہ اس کا زیور یا اس کی عزت پر کوئی ہاتھ اٹھے گا. یو مسٹ ٹرائی فار پیس, یو مسٹ ٹرائی فار یونٹی, یو مسٹ فارگیو, بیکاز وداؤٹ فارگیونیس
قومیں بڑھتی نہیں ہیں, قومیں ترقی نہیں کرتی. جس کشتی کو ڈاواڈول ہوتی رہے لوگوں کے ہچکولوں کے ساتھ, وہ کشتی آگے نہیں جاتی ہے. بٹ اٹ از ویری ایزی فار پاکستان ٹو پروگریس, اینڈ آئی بلیو اٹ از اے میٹر آف 5 or 6 years or 10 years. China did it. China only focused on health and education. My friends in China took 50-60-70 کروڑ لوگوں کو پاورٹی سے نکالا. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں, you did it in COVID, you do it in crises, you have the potential to do it, but without women empowerment, the country does not proceed. قائد اعظم کی بات پر ختم کروں گا اس کو کہ رتی جناح اور قائد اعظم ایک جلسے میں پہنچے, تو قائد اعظم had to look at some documents, and she walked into the شامیانہ, تو she was stopped. تو واپس آ گئی, اینڈ پیار سے وہ جناح صاحب کو کہتی ہوں گی, جے I was stopped from going inside. تو قائد اعظم نے کہا, how can that be? And then he opened his coat, took out his card of invitation, اور انہوں نے کہا کہ جاؤ, تمہیں کوئی نہیں روکے گا. ایسا ہوگا پاکستان, تب میں خوش ہوں گا اور آپ کو سلام کرتا ہوں. تھینک یو لیڈیز اینڈ جینٹلمین. صدر ڈاکٹر